अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, इस्लामी दुनिया में मोहम्मद कासिम की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैं आपको आज एक ऐसा वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ जो कि इस महंगाई के दौर में कारआमद साबित होगा और आपको रोज़ी की तमाम तर परेशानियों से निजात मिल जाएगी। दोस्तों, आजकल महंगाई इतनी ज़्यादा है कि लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं। लोगों की जवान बेटियां बैठी हुई हैं, वो उन्हें जहेज़ नहीं दे सकते क्योंकि घरेलू हालात इतने तंग हैं और कारोबार नहीं है। मज़दूर दिहाड़ी वाला अगर दिहाड़ी पे जाता है तो हफ़्ते में 2 या 3 दिहाड़ियाँ लगती हैं, जबकि वो बाकी दिनों में फ़ारिग रहता है। दोस्तों, वो घर के अखराजात पूरे नहीं कर सकता तो अपनी बेटियों का जहेज़ कहाँ से बनाएगा, और घर के खर्चे ही पूरे नहीं होते, जिसकी वजह से हम लोग बहुत परेशान हैं। हमारे बहुत से व्यूअर्स जो रोज़ी की वजह से ही परेशान हैं, यहाँ तक कि अमीर आदमी भी परेशान है कि महंगाई बढ़ती जा रही है, लेकिन अमीर आदमी को इतना फ़र्क नहीं पड़ता जितना कि आम गरीब इंसान को पड़ता है, क्योंकि वो मज़दूरी करता है और हर चीज़ इतनी महंगी है कि उसकी बर्दाश्त से बाहर है। दोस्तों, आज मैं आपको जो वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ, इंशाअल्लाह ताला वो आपकी तमाम तर परेशानियाँ, जैसे कि जवान बेटियां बैठी हुई हैं, उनके रिश्तों के लिए आपके पास इतने अखराजात नहीं कि वो अपनी बेटियों को रुखसत कर सकें, और वो लोग जो अपना घर अच्छा बनाना चाहते हैं नहीं बना सकते, गुर्बत की वजह से, महंगाई की वजह से उनका ये मसला भी हल हो जाएगा। जो लोग कोई अपना कारोबार करना चाहते हैं, कारोबार बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन वो महंगाई की वजह से कारोबार नहीं बना पा रहे, इंशाअल्लाह ताला वो भी इसकी बरकत से कारोबार बना लेंगे। दोस्तों, ये जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये मुझे 2003 में एक कारी साहब से मिला था, जिन्होंने मुझे बताया था कि आप इस पर अमल करें, आपको इंशाअल्लाह ताला कामयाबी मिलेगी। दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे उससे कामयाबी मिली है, और आज मैं आपको वो वजीफ़ा फ़ी सबीलिल्लाह देना चाहता हूँ, और इसीलिए कि ज़िंदगी का कुछ पता नहीं कि कब और किस वक्त ख़त्म हो जाए। अगर ये मेरा दिया हुआ वजीफ़ा आपके कोई मुश्किल हल कर देगा तो सदका जारिया मेरी तरफ से हो जाएगा, और मुझे मेरे गुनाहों से और मेरे अमाल में मुझे फ़ायदा होगा और मेरे गुनाह कम हो जाएंगे। दोस्तों, हर इंसान ख़ता का पुतला है, और हर इंसान जो कि अशरफुल मखलूक़ात भी है, लेकिन उससे गुनाह इतने हो चुके हैं कि कोई शख्स ये नहीं कह सकता, भले वो 5 वक्त का नमाज़ी हो, अलहाज हो, कोई भी हो, तो गुनाह उससे लाज़मी होंगे। दोस्तों, ये सवाब की नीयत से मैं आप तक ये वजीफ़ा पहुँचाने जा रहा हूँ, जो कि 100% कारआमद है, और ये ख़ुद मैंने ही आज़माया है, और अल्हम्दुलिल्लाह इस वजीफ़े में बहुत पावरफुल तासीर है। दोस्तों, आपने कामिल यकीन के साथ 5 वक्त नमाज़ पढ़नी है। सबसे अहम मसला जो है हमारी रोज़ी की परेशानी का, वो नमाज का ना पढ़ना है। दोस्तों, हम सुबह उठकर टच मोबाइल उठाकर उसे देखते हैं कि किसका फ़ोन आया, किसका मैसेज आया, किसकी व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल आई, किसकी नहीं आई। हम फ़ज़ूल बातों में तो वक्त ज़ाया करते हैं, लेकिन क्या हमने कभी सोचा है कि हम सुबह उठकर अल्लाह ताला की नमाज़ अदा करें और हमेशा 5 वक्त नमाज़ पढ़ें, ताकि हमारी हर परेशानी ख़त्म हो जाए। दोस्तों, अल्लाह ताला ने वादा किया है कि ए इंसान, मैंने तुझे अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, तू मेरी इबादत कर, तू मुझे खुश कर और मैं तुझे खुश करूँगा। दोस्तों, कभी आपने सोचा है कि आप जब सुबह उठते हैं तो भूखे पेट होते हैं, लेकिन जब आप रात को सोते हैं तो आपका पेट भरा हुआ होता है। ये रिज़्क कौन देता है? ये रिज़्क अल्लाह पाक खुद देते हैं। हमें अल्लाह पर यकीन नहीं रहा, हमें सिर्फ़ अपने आप पर यकीन है कि हम कमाते हैं और खाते हैं। दोस्तों, ऐसा हरगिज़ नहीं है। सबसे पहले हमें ये ख़्याल अपने दिल से निकालना होगा
کہ رزق دینے والی ذات صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہے، اور وہی رازق ہے، وہی رزاق ہے، وہی کریم ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی ہمیں دکھ سکھ، روزی، اولاد، نیک صالح بیوی اور ہر قسم کے وہ مسئلے مسائل جو بھی ہمارے ساتھ ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتے ہیں، اور حل بھی اللہ پاک خود ہی کرتے ہیں۔ دوستو، آپ کامل یقین کے ساتھ 5 وقت نماز پڑھیں اور اپنے گناہوں سے توبہ کریں۔ اس کے بعد جب آپ مکمل طور پر نماز کے پابند ہو جائیں، اور آپ دوسرا یہ کہ آپ نے کوشش کرنی ہے، کوشش نہیں 100% آپ نے رزق حلال کھانا ہے، کیونکہ رزق حلال میں برکت ہے۔ جب آپ رزق حلال کھانا شروع کریں گے، اپنے گناہوں سے توبہ کر لیں گے، اس کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے کہ بعد نماز مغرب جب آپ نماز پڑھ لیں تو اس کے فوراً بعد آپ نے 3 دفعہ درود شریف پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے سورۃ واقعہ کی تلاوت کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ مجھے تمام گناہوں سے معافی دے دے، اور میں جو کہ روزی کے لیے بہت پریشان ہوں، میرے گھر کے اخراجات پورے نہیں ہوتے اور میں ہر طرح سے پریشان ہوں، آپ پیارے حبیب کے صدقے میری یہ التجا قبول کیجئے اور مجھے غیب سے روزی دیجئے۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو روزی غیب سے ملنا شروع ہو جائے گی، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ نے 5 وقت نماز پڑھنا ہے اور کامل یقین کے ساتھ پڑھنا ہے، اور اللہ پر توکل کرنی ہے۔ میں کوئی اولیاء اللہ نہیں، میں آپ جیسا ایک عام انسان ہوں، لیکن قاری صاحب نے جو 2003 میں مجھے یہ وظیفہ دیا تھا، میں نے اس پر عمل کیا اور الحمدللہ میں کبھی بھی پریشان نہیں ہوا۔ دوستو، مجھے خود پتہ نہیں ہوتا تھا کہ مجھے رزق کہاں سے مل رہا ہے، لیکن میں نے 5 وقت نماز نہیں چھوڑی۔ سب سے اول شرط اس عمل کی یہی ہے کہ آپ نے 5 وقت نماز پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور اس دوران کسی سے کسی قسم کی کوئی بات نہیں کرنی۔ آپ نے چپ چاپ مسجد میں داخل ہونا ہے، نماز پڑھنی ہے، نماز کے بعد یہ عمل کرنا ہے، اول آخر 3 دفعہ درود شریف اور سورۃ واقعہ پڑھنی ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میرے لیے اپنے رزق کے دروازے کھول دے اور مجھے غیب سے رزق عطا فرما، میں بہت پریشان ہوں، میری یہ پریشانی دور فرما۔ اللہ پاک آپ کو غیب سے اتنا رزق دیں گے کہ آپ کی سوچ سے بھی زیادہ ہوگا، اور آپ کے تمام تر مسئلے مسائل حل ہو جائیں گے، اور آپ کے لیے دولت کے طرح طرح کے وسیلے بنتے جائیں گے جو کہ آپ کی سوچ سے بھی باہر ہوں گے کہ یہ رزق ہمیں کہاں سے آ رہا ہے۔ آپ کام کوئی کریں گے اور پیسے آپ کو کہیں اور سے آئیں گے، تو آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ دوستو، جس کو کامل یقین ہے تو وہ اس پر عمل کرے، جس کو اللہ کی ذات پر بھروسہ نہیں ہے اور تو وہ اس عمل سے پرہیز کرے، کیونکہ ملتا اسی کو ہے جس کا کامل یقین ہوتا ہے۔ کامل یقین ہوگا تو آپ کو منزل ملے گی، اگر کامل یقین نہیں ہوگا تو آپ کو منزل نہیں ملے گی۔ دوستو، اس عمل کی اجازت عام ہے، لیکن شرط یہی ہے، میں آپ سے پیسے نہیں مانگ رہا، نہ ہی مجھے چاہیے، اللہ کا دیا میرے پاس سب کچھ ہے۔ عمل کی اجازت کے لیے آپ کو مکمل ویڈیو دیکھنی ہے، لائک، سبسکرائب، اور مکمل ویڈیو دیکھنے کے بعد لائک، سبسکرائب اور کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور دعا میں شامل ہونے کے لیے میں ہر جمعرات خاص دعا کرواتا ہوں، اس میں آپ کا نام انشاءاللہ تعالی شامل ہوگا، اور کمنٹس میں آپ نے اپنا ضرور نام لکھنا ہے۔ لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا، اس کے بغیر اس عمل کی اجازت کی طرح نہیں ہے۔ جو اس کے باوجود چھوٹی سی ویڈیو دیکھ کر یا چھوٹا سا کلپ دیکھ کر اس عمل پر اجازت کریں گے، اس کو کامیابی نہیں ملے گی۔ اگر کرنا ہے تو کر کے دیکھ لیں، اور جو مکمل ویڈیو دیکھے گا اور اس پر عمل کرے گا اور 5 وقت نماز پڑھے گا، لائک، سبسکرائب اور کمنٹس کرے گا، تو انشاءاللہ تعالی اس کو کامیابی ملے گی۔ دوستو، اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، لائک، شیئر اور کمنٹس ضرور کیجیے گا، اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار دیجیے گا، اور میری اگلی ویڈیو کے لیے آپ سبسکرائب چینل کو ضرور کیجیے گا، تاکہ میری اگلی ویڈیو اور اگلے وظائف آپ تک جلد از جلد پہنچ سکیں۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ دوبارہ ملیں گے۔